मसीह यस्सु के बाबरकत और दोहरावर नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम वकास अमानत मसीह टीएफ चैनल से। आज हम पास्टर फिलेमोन के पास हैं, आसिफ टाउन में जो खिदमत कर रहे हैं। आए हम इनसे इनकी खिदमत के बारे में पूछते हैं और इनसे पूछते हैं कि जो रोज़ों के दिन चल रहे हैं इनमें हमें कैसे अपने आप को पाक और साफ और कैसे खुदावन में हमें रहना चाहिए। जी भाई साहब सलाम। और कैसे हैं आप? जी सर, शुक्र है खुदावन का। जी मेरा नाम पास्टर फिल्मोन है और मैं यूनाइटेड पेंटिकोस्टल लाहौर कॉलोनी में सेमिनरी में म्यूज़िक टीचर और बाइबल टीचर हूँ। तो बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। रोज़ों के मुतालिक में बस छोटा सा सरमन आपको देना चाहूँगा। रोज़ा का मतलब है अपने आप को, अपनी जान को दुख देना, अपने जिस्म को भूख के साथ दुख देना। और बाइबल मुकद्दस में से अगर हम देखें तो बहुत से क्रिश्चियंस का ये सवाल है कि रोज़ा कब रखना चाहिए, कब खोलना चाहिए, क्या है। तो मैं उनको यही तालीम देता हूँ कि खुदावंद का दिन रात से शुरू होता है। खुदावंद का दिन रात से शुरू होता है। वो कैसे? पैदाइश की किताब पहला बाब पहली आयत में लिखा है, अगर पढ़ें, खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। और खुदा ने कहा रोशनी हो जाओ, रोशनी हो गई। और खुदा ने देखा कि रोशनी अच्छी है और खुदा ने रोशनी को तारीकी से जुदा किया। और खुदा ने रोशनी को तो दिन कहा और तारीकी को रात। और शाम हुई और सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ। कहाँ से शुरू हो रहा है खुदा उनका दिन? शाम हुई और सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ। फिर शाम हुई, सुबह हुई, सो दूसरा दिन। खुदावन का काम रात से शाम से, ठीक है। और जब हम नए ऐतनामा में आते हैं तो लूका की इंजील में एक औरत का जिक्र है, लिखा है लूका की इंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 36वीं आयत। अब ये औरत आशर के कबीला से ताल्लुक रखती है। यहूदा का कबीला है, बिन्यामीन का कबीला है और रोबन का कबीला है, जद का कबीला है। 12 कबीलों के नाम है, लेकिन यहाँ पर आशर के कबीला का जिक्र है। लिखा है दूसरा चैप्टर है और उसकी 36वीं आयत, लूका की इंजील उसका दूसरा बाब 36वीं आयत। और आशर के कबीला में से हन्ना नाम फैनुएल की बेटी एक नबिया थी और वो बहुत उम्र रसीदा थी और उसने अपने कंवारपन के बाद 7 बरस एक औरत के साथ गुजारे थे और वो 84 बरस से बेवा थी और हैकल से जुदा ना होती थी, बल्कि रात दिन रोजों और दुआओं के साथ इबादत किया करती थी। ये रात दिन उसकी क्या करती है? इबादत करती है। और आगे लिखा है और उसी घड़ी वहां आकर खुदा का शुक्र करने लगी और उन सब से जो यरूशलेम के छुटकारे के मुंतजर थे उसकी बाबत बातें करने लगी। यानी इसको यीशु का भेद मिल गया। ये एक औरत है जिसको खुदावंद यीशु की पैदाइश का या उसका इस दुनिया में आने का भेद मिला, और एक मर्द है जिसका नाम शमाउन है, जिसके साथ रूहुल कुदस ने वादा किया है कि जब तक तू खुदा की निजात को देख ना लेगा तो मौत का मजा ना चखेगा। इसके बाद जब हम मुकाशफा की किताब में आते हैं, उसका 7 बाब है और उसकी 14वीं आयत। जब आसमान पर गए हैं यूहन्ना, तो बुजुर्गों में से एक बुजुर्ग ने पूछा कि ये सफेद जामे हुए पहने हुए लोग कौन है, कहाँ से आए? 13वीं आयत लिखा है और बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि ये सफेद जामे पहने हुए कौन है और कहाँ से आए हैं? मैंने उससे कहा, मेरे खुदावन तू ही जानता है। उसने मुझसे कहा, ये वही है जो उस बड़ी मुसीबत में से निकल कर आए हैं, क्योंकि उन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर सफेद किए हैं। इसी सबब से ये खुदा के तख्त के सामने है और उसके मकदस में रात दिन उसकी
عبادت کرتے ہیں. یہاں پر بھی ورڈ کیا آ رہا ہے؟ رات دن اس کی عبادت کرتے ہیں. آگے لکھا ہے اور جو تخت پر بیٹھا ہے وہ اپنا خیمہ ان کے اوپر تانے گا. اس کے بعد نہ کبھی ان کو بھوک لگے گی نہ پیاس، نہ کبھی ان کو دھوپ سائے گی نہ گرمی، کیونکہ جو برا تخت کے بیچ میں ہے وہ ان کی غلہ بانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشموں کے پاس لے جائے گا اور خدا ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا. ہلیلویا. ہم مین بات کر رہے تھے رات دن. ہم روزہ کب رکھتے ہیں؟ رات کو. اور ہم کھولتے کب ہیں؟ اگلی صبح کو. اور یہ مین میتھڈ خدا ان کے پاک کلام سے ہم نے سیکھا ہے. اور دوسرا پوائنٹ ہے اس میں پولس رسول کہتا ہے اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ، یہی تمہاری مقبول عبادت ہے. روزے کے ذریعے ہم اپنے جسم کو قربان کرتے ہیں. اپنے بدن کو قربان کرنا بہت مشکل ہے، ڈیفیکلٹ ہے. ایک جانور پر نائف چلانا بہت آسان ہے، اسی نائف کو لے کر اپنے جسم پر چلانا بہت مشکل ہے. تو پولس رسول کہتا ہے اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر. اور وہ کیسے ہم اپنے جسم کی قربانی کر سکتے ہیں؟ کیسے؟ آنکھ کی قربانی، آنکھوں کو روکنا. آمین. کیسے؟ بائبل مقدس میں لکھا ہے اگر تیری دہنی آنکھ تجھے خدا کی بادشاہی میں جانے سے روکتی ہے تو اسے نکال کر پھینک دے. اب آپ دیکھیں جب بھی آپ کسی چیز کو دیکھتے ہیں آپ کی ایک آنکھ ایٹومیٹکلی بند نہیں ہو جاتی ہے. دیکھتی تو دونوں آنکھیں ہیں نا، جدھر بھی آپ دیکھیں، لیکن ایک آنکھ کی کیوں بات ہے؟ دوسری بھی آنکھ تو اسی سائڈ پہ لگ کے دیکھتی ہے اسی چیز کو. بیسک کچھ ایسی پرسنالٹیز آپ کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں جو آنکھ کا درجہ رکھتی ہیں. ہمیں اس کو اپنی زندگی سے لیفٹ کرنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی سے جدا کرنے کی ضرورت ہے. بہترین ہمیں پرسنالٹی ملتی ہے یشوع کو. پرانے عہد نامہ میں کہتا ہے اپنے لیے معبود چن لو، اب چاہے وہ کوئی بت ہو، لیکن میں اور میرا گھرانہ زندہ خدا کی کیا کریں گے؟ پرستش کریں. وہ اپنے لوگوں کے ساتھ کنیکشن کو ختم کر رہے ہیں. یہ ہے آنکھ کو جدا کرنا، ہاتھ کو جدا کرنا. آمین. اسی طرح ہم اپنے بدن کو اس کی حضوری میں قربان کر سکتے ہیں. رات دن اس کی ہم صرف زمین پر ہی ورشپ نہیں کریں گے، ہم آسمان پر بھی رات اور دن اس کی عبادت کریں گے. God bless you. خدا آپ کے ساتھ ہو بھائی، خدا آپ کے ساتھ ہو. آمین. جی سر، آپ سے مل کے بڑا اچھا لگا، اور آپ کی یہ بائبل کی جو آپ نے ہمیں آیتس بتائی ہیں ہم بھی ان پہ ایمان لائیں گے اور آگے تک آپ کے اس میسج کو پھیلائیں گے. اور خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ آپ اب چھوٹی سی دعا کریں اور اس کے بعد Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. خداوند رب الافواج، قوموں کے رب، امتوں کے بادشاہ، بادشاہوں کے بادشاہ، خداوندوں کے خدا، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں اس روزوں کے ایام کے لیے. تیری شکر گزاری کرتے ہیں میرے خداوند. میرے خداوند توفیق دے کہ ہم بھی رات دن تیری حضوری میں چکے میرے خداوند تیری ورشپ کریں، تیرے نام کو عزت اور جلال دیں روزوں اور دعاؤں کے ساتھ میرے خداوند. جس طرح حنا فینویل کی بیٹی ہے خداوند، تیری ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی میرے خداوند، ہم بھی تجھ سے جدا نہ ہو میرے خداوند، تیرے ساتھ بنے رہے میرے خداوند، تیرے ساتھ پیوست رہے میرے خداوند، تجھ سے جدا نہ ہو میرے خداوند، کیونکہ تو انگور کا حقیقی درخت ہے اور ہم تیری برانچز ہیں میرے خداوند، ہم تیری ڈالی ہیں میرے خداوند. توفیق دے کہ خداوند ہم تجھ میں قائم رہیں، تجھ میں پھل لائیں، اور اے خداوند تجھ میں زندگی بسر کریں، اور تیرے یسوع نام کو عزت اور جلال دیں. یسوع مسیح کے نام سے آمین. آمین. آمین.